अस्सलाम अलैकुम अलहक़। खुदा का वो प्यारा नाम हक़। खुदा हक़ है, बरहक़ है, और हम हक़ की बात कर रहे हैं, यानी किताब मुक़द्दस की बात कर रहे हैं। यहाँ पर किताब मुक़द्दस वो आलीशान किताब है जिसमें कुछ ऐसे वाक़यात दर्ज हैं जिसके बारे में ख़ुद कुरान मजीद गवाही देता है। जी हाँ, मैं चाहता हूँ कि हमारे जो मुसलमान भाई और बहन इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, हमारे इस एपिसोड को देख रहे हैं, इस बात पर तवज्जो दें जो आगे हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। तो मैं चाहूँगा कि किताब मुक़द्दस से कुछ ऐसी बातें आप सामने लेकर आएँ जो तस्दीक़ कर रही हैं किताब मुक़द्दस की। कुरान मजीद में वो बातें हैं जो जो किताब मुक़द्दस के बारे में कुछ कुछ बता रही हैं, और सारी तफसीलात आपको किताब मुक़द्दस में मिलेंगी उसकी। जी, मैं यहाँ जिस वक़्त इज़राइल कौम मुल्क मिस्र में ग़ुलाम थे जी, और खुदावंद उनको छुड़ाने के लिए खुदा ने हज़रत मूसा और हज़रत हारून को मुकर्रर किया जी, और वो फ़िरौन के पास गए तो फ़िरौन ने सरकशी की जी, और उन्हें जाने नहीं दिया। तो इस तरह से खुदा ने बीच बीच में 10 आफ़तें नाजिल की। उन 10 आफ़तों का ज़िक्र मैं यहाँ करने जा रहा हूँ, और मैं कुरान से पढ़ूँगा सूरा अल अराफ और उसका 130 से 136 आयत में इन वबाओं का ज़िक्र है। और हमने फ़िरौन के खेतों और मेवों के नुकसान में डाला ताकि नसीहत हासिल करें। तो जब उनको आसाइश हासिल होती तो कहते कि हम उसके मुस्तहिक हैं, और अगर सख्ती पहुंचती तो मूसा और उनके रफ़ीकों को बदशगुनी बताते। देखो, इनमें बदशगुनी खुदा के हम उनके लिए बदशगुनी खुदा के यहाँ मुकर्रर है, लेकिन उनमें अक्सर नहीं जानते, और कहने लगे कि हमारे पास हुआ कोई ही निशानी लाओ ताकि उससे हम पर जादू करो, मगर हम तुम पर ईमान लाने वाले नहीं हैं। तो हमने उन पर तूफ़ान, ये यहाँ उन आफ़तों का जिक्र है, 10 आफ़तें जो भेजी थी, उनमें से कुछ आफ़तें, जी हाँ कुछ है, हमने उन पर तूफ़ान, टिड्डियाँ, जुएँ, मेंढक, खून और कितनी खुली हुई निशानियाँ भेजी, मगर वो तकब्बुर करते रहे और वो लोग थे ही गुनाहगार। और जब उन पर अजाब वाक़े होता तो कहते कि मूसा हमारे लिए अपने परवरदिगार से दुआ करो, जैसे ना उसने तुमसे अहद कर रखा है, अगर तुम हमसे अजाब को टाल दोगे तो हम तुम पर ईमान भी ले आएंगे और बनी इसराइल को भी तुम्हारे साथ जाने की इजाज़त देंगे। फिर जब हम एक मुद्दत के लिए जिस तक उनको पहुंचना था उससे अजाब दूर कर देते तो वो अहद को तोड़ डालते। तो हमने उनसे बदला ले कर ही छोड़ा, उनसे बदला लेकर ही छोड़ो, उनको दरिया में डुबो दिया, इसलिए कि वो हमारी आयतों को झुठलाते और उनसे बेपरवाही करते थे। जी हाँ, तो जो आपने बातें इस वक्त हमारे सामने पेश की हैं कि कुरान मजीद से, तो उसमें बहुत सारी बातें सामने आ रही हैं। वही मैंने उन आफ़तों का जिक्र किया। उसमें ये भी आ रहा है कि कुरान ने सिर्फ जिक्र किया है कि हमने ऐसा किया, लेकिन जब हम किताब मुक़द्दस को पढ़ते हैं तो आपको सिलसिलेवार वो बात पता चलती है, क्यों किया खुदा ने, कैसे किया, फ़िरौन ने क्या, फ़िरौन का क्या रिएक्शन था, रद्द-ए-अमल क्या था, वो कब फिरे तो खुदा का कहर बर्पा हुआ। फिर उन्होंने मूसा के सामने वो गिड़गिड़ाए, हज़रत मूसा ने फिर दुआ की और वो खुदा बाज आया वो कहर डालने से, फिर वो सरकश हो गए। तो यही चलता रहा। जी हाँ, चलता रहा। और ये बात जो है खुरूज की किताब में बड़े ही आला तरीक़े से बयान की गई है, बहुत ही आला तरीक़े से। और हम देखते हैं खुरूज के 6 बाब से लेकर 10वें बाब तक ये सिलसिला जारी है, जहाँ एक के बाद एक
کہ خدا کیسے کیسے کام کر رہا ہے. قرآن مجید میں انہیں لکھ دیا ہے، صرف ایک ایک جملے میں لکھا ہے، ایک جملے میں دو دو تین تین باتیں لکھ دی گئی ہیں، لیکن یہاں پر تفسیر سے. مگر میں پورا نہیں پڑھوں گا وقت کی کمی کی وجہ سے. میں چاہوں گا کہ ہمارے جو ناظرین ہیں وہ کتاب مقدس جو ہیں وہ پڑھیں اور پڑھ کر اس سے سمجھیں کہ ہم یہاں کیا کہہ رہے ہیں. تو میں کچھ اشارے کرتا ہوں اور کچھ خاص کلام میں پڑھتا ہوں جو کہ قرآن مجید میں جو لکھا ہے اس سے ملتے جلتے ہیں. تو میں دیکھتا ہوں خروج کا 20 اور 21واں باب میں پڑھوں گا ذرا. اور موسیٰ اور ہارون نے خداوند کے حکم کے مطابق کیا، اور اس نے لاٹھی اٹھا کر اسے فرعون اور اس کے خادموں کے سامنے دریا کے پانی پر مارا، اور دریا کا پانی سب خون ہو گیا. تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں اور دریا کی مچھلیاں مر گئیں، اور دریا سے تعفن اٹھنے والا اور مصری دریا کا پانی پی نہ سکے، اور تمام ملک مصر میں خون ہی خون ہو گیا. تو یہاں ہم اور پھر اس کے بعد جادوگر، تب مصر کے جادوگروں نے بھی اپنے جادو سے ایسا ہی کیا، پر فرعون کا دل سخت ہو گیا. اب یہاں پر دیکھتے جادوگر بھی آ کے مقابلہ کر رہے ہیں ان سے، لیکن فرعون جو ہے ماننے کو تیار نہیں کہ انہوں نے اس طرح کی حرکتیں کی ہیں، مطلب اس طرح کے معجزات دکھائے ہیں. پھر بھی وہ مان رہا نہیں ہے بنی اسرائیل کو چھوڑنے کے لیے تاکہ وہ جا کے عبادت کرے. جی ہاں، 8ویں باب کا 5 اور 6 پڑھوں گا میں، جس میں اس طرح سے لکھا ہے. اور خداوند نے موسیٰ سے فرمایا، ہارون سے کہیں کہ اپنی لاٹھی لے کر اپنے ہاتھ دریاؤں اور نہروں اور جھیلوں پر بڑھا اور مینڈکوں کو ملک مصر پر چڑھا لو. چنانچہ جتنی پانی مصر میں تھا اس پر ہارون نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور مینڈک چڑھایا اور ملک مصر کو ڈھانک لیا. تو اس طرح سے خدا جو ہے اپنے کام کرتا جا رہا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں جیسے مینڈکوں کا ذکر آیا یہاں پر بھی ہے. پھر 16 اور 17 میں ہم پڑھتے ہیں، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا، ہارون نے کہا اپنی لاٹھی بڑھا کر زمین کی گرد کو مار تاکہ وہ تمام ملک مصر میں جوئیں بن جائیں. اور جوؤں نے آ کے ایک عذاب ڈھا دیا وہاں پر. تو جوؤں کا ذکر بھی ہے یہاں پر. جی ہاں. پھر ہم دیکھتے ہیں 9واں باب اور 9 کا 1 سے 7 میں پڑھوں گا. تب خداوند نے موسیٰ سے کہا، فرعون کے پاس جا کر اس سے کہہ، خداوند عبرانیوں کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ میری عبادت کریں، کیونکہ اگر تو انکار کرے اور ان کو جانے نہ دے اور اب بھی ان کو روکے رکھے تو دیکھ خداوند کا ہاتھ تیرے چوپایوں پر جو کھیتوں میں ہیں، یعنی گھوڑوں، گدھوں، اونٹوں، گائے بیلوں اور بھیڑ بکریوں پر ایسا پڑے گا کہ ان میں بڑی بھاری مری پھیل جائے گی. جی ہاں. اور خداوند اسرائیل کے چوپاؤں کو مصریوں کے چوپاؤں سے جدا کرے گا، اور جو بنی اسرائیل کے ہیں ان میں سے ایک بھی نہیں مرے گا، باقی ان کے مر جائیں گے سب کے. خداوند اس طرح سے فرماتا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں 14ویں آیت، 13ویں پڑھیں گے. پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا، صبح سویرے اٹھ کر فرعون کے آگے جا کھڑا ہو اور اس سے کہ خداوند عبرانیوں کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ میری عبادت کریں. ہر بار فرعون جو ہے توبہ کر لیتا تھا. توبہ کرنے کے بعد جب وہ عذاب ٹل جاتا تھا اور پھر سے شادابی آ جاتی تھی تو پھر سے اس کا دل جو ہے وہ سخت ہو جاتا تھا. تو پھر خدا جو ہے کیا کرتا ہے، خداوند عبرانیوں کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے تاکہ وہ میری عبادت کریں. 14 میں، کیونکہ میں اب کی بار اپنی سب بلائیں تیرے دل اور تیرے نوکروں اور تیری رعایت پر نازل کروں گا تاکہ تو جان لے کہ تمام دنیا میں میری مانند کوئی ہے نہیں. اور میں نے تو ابھی ہاتھ بڑھا کر تجھے اور تیری رعایت کو بوا سے مارا ہوتا اور تو زمین پر سے ہلاک ہو جاتا، پر میں نے تجھے فی الحقیقتاً اس لیے قائم رکھا ہے کہ اپنی قوت تجھے دکھاؤں تاکہ میرا نام ساری دنیا میں مشہور ہو. خدا یہ فرما رہا ہے کس کا نام مشہور ہو؟ اسرائیل کے خدا، یعنی ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا کا نام روشن ہو. پھر ہم دیکھتے ہیں 23 اور 31. 23 میں یوں لکھا گیا، اور موسیٰ نے اپنی لاٹھی آسمان کی طرف اٹھائی اور خداوند نے رعد اور اولے بھیجے اور آگ زمین تک آنے لگی، اور خداوند نے ملک مصر پر اولے برسائے، یعنی طوفان برپا ہو گیا وہاں پر، آگ اور اس طرح کی چیزیں. پھر ہم دیکھتے ہیں 31 میں خدا یوں کرتا ہے، پس سن اور جو کو تو اولے مار گئے، کیونکہ جو کی بالیں نکل چکی تھی اور سن میں پھول لگے ہوئے تھے، یعنی اس کی فصلوں کو بھی خدا نے نیست و نابود کر دیا، تہس نہس کر دیا. 10 باب کا 13 اور 14 پڑھتا ہوں خروج کی کتاب سے. 13 اور 14 اس طرح سے ہے، پس موسیٰ نے ملک مصر پر اپنی لاٹھی بڑھائی اور خداوند نے اس سارے دن اور ساری رات
पुरवा आंधी चलाई और सुबह होते होते पुरवा आंधी टिड्डियों को ले आई और टिड्डियाँ सारे मुल्क मिस्र पर छा गईं और वहीं मिस्र के हुदूद में बसेरा किया और उनका दल ऐसा भारी था कि ना तो उनसे पहले ऐसी टिड्डियाँ कभी आई थीं ना कि उनके बाद फिर आएंगी। तो इस तरह से खुदा जो है अपना अज़ाब बर्पा करता है मुल्क मिस्र पर, फ़िरौन पर, उसकी रियाया पर, और उसके गुरूर को वो तहस नहस करता है। और आगे का तो हमें मालूम है कि उन सारों को, उसकी पूरी फ़ौज को खुदा ने लाल समुद्र में डुबो दिया था, गर्क कर दिया था, ख़त्म कर दिया था। तो अज़ीज़ों, अब ये बताइए, ये सब बातें आपके सामने लाने के बाद कि हम कैसे ये मान लें कि किताब मुक़द्दस को बदल दिया गया है, कि इसमें लिखी हुई चीज़ें जो हैं खुदा ने उन्हें रद्द कर दी हैं और उन्हें खुदा अब नहीं देखना चाहता, कैसे कह सकते हैं आप? यहाँ मैं एक चीज़ देख रहा हूँ जी। मैंने जैसा कि सूरा अल-अराफ और इसकी 133वीं आयत में पढ़ा जी, इस तरह से लिखा है, हमने इन पर तूफ़ान, हड्डी, टिड्डियाँ, जुएँ और मेंढक और खून, जी, सिर्फ 3-4 उनका वबाव का नाम दिया है जी। लेकिन किताब मुक़द्दस में एक एक आफत 10 आफतें हैं तफसील से दी गई जी, हैं, एक के बाद एक और सिलसिलेवार जैसे जैसे वाक़ा हुए। तो मेहरबानी करके किताब मुक़द्दस एक ख़रीद लें और उस हासिल कर लें और उसे पढ़ें। तो पढ़ने के बाद आपको सच्चाई मालूम हो जाएगी और उस सच्चाई पर अपनी ज़िंदगी को चलाएं। खुदा आपको बरकत देगा। ज़रूर ज़रूर। तो अज़ीज़ों, अब इजाज़त चाहते हैं, अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़।